एपिसोड 637। उसने कहा, पापा जिस हाल में हूं खुश हूं। उसने मुझे मुख्तसर सी रुदात सुनाई। मैंने कहा, यह हेलीकॉप्टर जितनी दूर जा सकता है चले जाओ। मैं इस वक्त तैयारे में सफ़र कर रहा हूं, तुम्हारी तरफ आ रहा हूं। निकोगारा में हमारे लिए 2 हेलीकॉप्टर रिजर्व हैं। मैं अभी मालूम करता हूं कि अगर एक हेलीकॉप्टर तुम्हारे पास पहुंच सके तो वो दूसरे हेलीकॉप्टर के लिए ईंधन भी ले आएगा। फिलहाल आप हमारी फिक्र ना करें। ये मालूम करें कि वो कौन लोग थे जो मुझे और सलारा को ले जाना चाहते थे। मैं जल्द ही मालूम करके बताऊंगा। विश यू गुड लक। मैं दिमागी तौर पर हाजिर हो गया। तैयारे के अंदरूनी माहौल में बड़ा सुकून और खामोशी थी। पोमी मेरे कंधे से सर टेके आंखें बंद किए शायद सो रही थी। हम दोनों तमाम रात जागते रहे थे। वो शॉपिंग करती रही थी, मैं ख्यालखानी में मसरूफ रहा था। उसने मुझसे कहा था, अब तैयारे में ख्यालखानी ना करना, कुछ देर तक नींद पूरी कर लेना। मैं भी सो रही हूं, लेकिन मैं सो नहीं सकता था। अभी बहुत सी जिम्मेदारियां पूरी करना थीं। पारा से राब्ता कायम करने के बाद एक नई बात मालूम हुई थी कि कुछ अजनबी लोगों ने उसे और सलारा को अगवा करने की नाकाम कोशिश की थी, और वो कौन थे ये मालूम करना ज़रूरी था। ट्रांसफार्मर मशीन के दीवानों की तादाद बढ़ती जा रही थी। एक मशीन सुपर मास्टर के पास है और दूसरी सलारा और जॉर्ज फ्रीमैन ने तैयार कर ली है। ये बात सभी जानते थे, सिर्फ ये नहीं मालूम था कि वो दोनों भाई बहन कहाँ छुपे हुए हैं। बरसों से उनका कोई सुराग नहीं मिल रहा था। उन्हें वही तलाश कर सकते थे जो वसी ज़राए और बड़े इख्तियारात के मालिक हों। छोटी छोटी मशीनों के लोग सिर्फ मशीन का ख्वाब देख सकते थे, या फिर इंतज़ार कर रहे होंगे कि बड़े लोगों की कोशिशों से कुछ सुराग मिले तो वो भी अपने तौर पर कुछ कर गुजरें। जो लोग सलारा और पारस को पकड़ने आए थे वो वसी ज़राए के मालिक हो सकते थे, क्योंकि उन्होंने हेलीकॉप्टर किराए पर हासिल किया था। फिर उनके जासूस हर बड़े मुल्क और हर बड़े शहर में होंगे और ये मालूम करने की कोशिश करते रहे होंगे कि वो बहन भाई किस मुल्क में या किस शहर में छुपे हुए हैं। उनका नाम किसी न किसी सिलसिले में सामने आ सकता था। जैसा कि जॉर्ज फ्रीमैन ने हेलीकॉप्टर हासिल करने के लिए फ्लाइंग क्लबों से राब्ता कायम किया था और अपने नाम से एक हेलीकॉप्टर किराए पर हासिल करने की कोशिश की थी। इससे पहले जॉर्ज फ्रीमैन ने अपना और सलारा का नाम कभी मंजर आम पर नहीं आने दिया, लेकिन पारस को अगवा करने के बाद और तंजीम वाले हुक्काम से $1,25,00,000 का सौदा करने के बाद वो लोग बेनकाब हो रहे थे। सिर्फ इतना मालूम करना था कि कहाँ छुपे हुए हैं, और ये बात अब छुपी नहीं रही थी। मैं सबसे पहले सुपर मास्टर के दिमाग में पहुंचकर उसकी सोच पढ़ने लगा। पता चला शुमाली अफ्रीका के जितने शहरों में उसके जासूस फैले हुए हैं, उनमें से 2 ने उसे इत्तला दी थी कि जॉर्ज फ्रीमैन वहाँ के मुख्तलिफ क्लबों से राब्ता कायम कर रहा है और एक हेलीकॉप्टर हासिल करना चाहता है। इस सिलसिले में जॉर्ज फ्रीमैन ने अपना पता ठिकाना नहीं बताया था। उसके मातहत अपना नाम और पता लिखकर हेलीकॉप्टर हासिल करना चाहते थे, लेकिन उन्हें किसी बड़ी शख्सियत का हवाला देना और उनकी सिफारिश हासिल करना ज़रूरी था। लिहाजा जॉर्ज फ्रीमैन ने उनके लिए सिफारिश की थी। सुपर मास्टर के लिए इतनी मालूमात काफ़ी थीं। इससे पहले ये मालूम हो चुका था कि पारस जॉर्ज फ्रीमैन की कैद में है और उसने किसी डमी पारस का सौदा तंजीम वाले हुक्काम से कर दिया है। उन्हें धोखा देकर $1,25,00,000 हासिल कर चुका है। गोया असली पारस अभी तक जॉर्ज फ्रीमैन के पास था। सुपर मास्टर ने अपने उन जासूसों से कहा, ये मालूम करो कि जॉर्ज किस मकसद के लिए हेलीकॉप्टर हासिल कर रहा है। थोड़ी देर बाद एक जासूस ने इत्तला दी, पिछली सुबह एक हेलीकॉप्टर बुरी तरह तबाह हो गया था और उसमें बैठे हुए मुसल्लह अफराद मारे गए थे। दूसरे जासूस ने इत्तला दी, जॉर्ज फ्रीमैन के मातहत जो हेलीकॉप्टर हासिल कर रहे हैं उसके सिलसिले में फ्लाइंग क्लब खाते में ये तफसील लिखी है कि वो 12 घंटों के लिए हेलीकॉप्टर हासिल कर रहे हैं और वो जंगल की हुदूद में परवास करेंगे, किसी शहर की तरफ नहीं जाएंगे। जो लोग हेलीकॉप्टर या तैयारे चार्टर्ड कराते हैं उन्हें कानूनी ज़ाब्तों के मुताबिक ये तहरीरी बयान देना होता है कि वो किस हद तक परवास करेंगे और किन शहरों पर से गुजरेंगे। इस सिलसिले में जो वक्त मुकर्रर होता है ठीक उसी वक्त पर तैयारा या हेलीकॉप्टर वापस फ्लाइंग क्लब तक पहुंचाना पड़ता है। सुपर मास्टर को जब मालूम हुआ कि जॉर्ज फ्रीमैन के मातहत जो हेलीकॉप्टर हासिल कर रहे हैं वो जंगल की हुदूद में परवास करेगा, तो उस जंगल की अहमियत और ज़्यादा हो गई। उसने अपने मातहतों को हुक्म दिया कि वो शुमाली अफ्रीका के तमाम शहरों के फ्लाइंग क्लबों पर तवज्जो दें और ये मालूम करते रहें कि हेलीकॉप्टर कहाँ से परवास कर रहा है। उसका ताक़ुब करने की ज़रूरत नहीं है, इत्तला मिलते ही खलाई सैयारे के ज़रिए उसकी निगरानी की जाएगी। सुपर मास्टर की सोच बता रही थी कि अभी उसके हेलीकॉप्टर परवास नहीं कर रहे, यानी जो अजनबी लोग सलारा और पारस को पकड़ने आए थे
वो सुपर मास्टर से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। अब एक मास्क मैन रह गया था। मैंने उसके पास पहुंचकर मालूमात हासिल करना चाहीं तो कोई काम की बात मालूम ना हुई। ये हम समझ गए थे कि अब जो मास्क मैन हमारी ख्यालखानी की जद में आता है वो दरअसल एक डमी या जूनियर मास्क मैन होता है। असल उसके पीछे छुपा होता है और अहम मामलात को सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद रखता है। अगरचे मास्क मैन के ज़रिए कुछ मालूम नहीं हो रहा था, लेकिन हमारा अंदाज़ा था कि वो लोग उसी के आदमी हो सकते हैं। मैं फिर सुपर मास्टर के दिमाग में पहुंच गया। उसके दिमाग में ये सवाल डाला, क्या मास्क मैन भी शुमाल के जंगलात में दिलचस्पी ले रहा है? उसकी सोच ने कहा, यकीनन ले सकता है, उसके ज़राए बहुत वसी हैं। शायद उसे भी मालूम हो गया है कि सलारा और जॉर्ज फ्रीमैन की जान बचाई जा सकती हैं। ट्रांसफार्मर मशीन भी वहीं होगी। जब मैं मालूमात हासिल कर रहा था तो सुपर मास्टर ने ट्रांसमीटर की तरफ देखा। इशारा मौसूल हो रहा था। उसने उसे ऑन किया। कोड वर्ड्स दोहराए। दूसरी तरफ से कहा गया, जनाब एक अहम इत्तला है। फ्रांसीसी सफ़ीर ने यह बात राज रखने की कोशिश की थी, लेकिन हमने मालूम कर लिया है। फरहाद अली तैमूर एक चार्टर्ड तैयारे के ज़रिए पोमी के साथ आ रहा है। आधे घंटे में निकोगारा पहुंचने वाला है। वहां के फ्लाइंग क्लब में उसके लिए 2 हेलीकॉप्टर रिजर्व हैं। ये बात समझ में नहीं आ रही है कि 2 हेलीकॉप्टर किस मकसद के लिए हासिल किए गए हैं। वैसे फरहाद वहां पहुंचते ही जंगलों की तरफ जाने वाला है। सुपर मास्टर ने कहा, मैं तुम लोगों की कारकर्दगी से बहुत खुश हूं। उसने राब्ता ख़त्म कर दिया। फिर बुड़बुड़ाने लगा, ओह गॉड, वो जंगल इस कदर अहमियत इख्तियार कर गया है और हमें यह बात अब मालूम हो रही है। मैं उसे बुड़बुड़ाता हुआ छोड़कर दिमागी तौर पर अपनी जगह हाजिर हो गया। पोमी बेदार हो गई थी। मैंने कहा, फ्रेश होकर आ जाओ, हम पहुंचने ही वाले हैं। वो उठकर चली गई। मैंने सोचा, पिछली रात मेरे बेटे के पास आने वाले तंजीम वाले जासूस भी हो सकते हैं। उन्होंने आयरन को कैदी बनाकर रखा है। शायद उसके ज़रिए कुछ मालूमात हासिल करने के बाद वो मेरे बेटे और सलारा के पीछे पड़ गए हों। मैंने ख्यालखानी की परवाज़ की और आयरन के दिमाग में पहुंच गया। उसने मुझे महसूस नहीं किया और ना ही सांस रोकी। उसकी हालत बहुत बुरी थी। वो आनी सलाखों के पीछे औंधे मुंह पड़ा हुआ था। वहाँ के फौजी अफसरान ने उस पर तशद्दुद की इंतहा कर दी थी। वो धोखा बर्दाश्त नहीं कर रहे थे। एक तो उनके $1,25,00,000 हड़प कर दिए गए थे। दूसरे डमी पारस भी उनके हाथ से निकल गया था। अगर वो डमी को मेरे पास ना भेजते तो हमारी टेलीपैथी के अजाब में मुब्तला रहते। वो हर तरफ से बेबसी और मायूसी का शिकार हो रहे थे और उसका इंतकाम आयरन से ले रहे थे। उन्होंने आयरन को बेहद कमज़ोर बनाने के बाद उस पर तनवीमी अमल किया था और उसके अंदर से ये बात उगलवा ली थी कि उसकी बहन सलारा और भाई जॉर्ज फ्रीमैन उसके भाई हार्डी के साथ बहुत बड़े किले में रहते हैं। वो किला उनके बाप दादा के ज़माने से उनकी मिल्कियत है और वस्ती अफ्रीका के एक जंगल में है। ये बहुत अहम मालूमात थीं। वो अपने फ़ौजी जवानों से ऐसे जवानों का इंतखाब करने लगे जो जंगलात से मुताल्लिक़ ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात रखते थे। गोरीला जंग लड़ चुके थे। उनमें इंजीनियर, डॉक्टर्स और दूसरे माहिरीन भी थे। वो 100-200 जवानों की एक छोटी सी फ़ौज बनाकर उस जंगल में पहुंचना चाहते थे। इससे पहले जॉर्ज फ्रीमैन ने फिर उनसे राब्ता कायम किया था। अपने भाई आयरन की खैरियत पूछ रहा था। तंजीम वाले इंटेलिजेंस के अफसर ने कहा, तुम असल पारस को हमारे हवाले कर दो, तुम्हारा भाई तुम्हें वापस मिल जाएगा, वरना हम उसे अजियतें पहुंचा रहे हैं। ऐसा ना हो कि एक दिन वो अजियतें बर्दाश्त करते हुए मर जाए। जॉर्ज फ्रीमैन ने कहा था, मुझे थोड़ी सी मोहलत दो, मैं बहुत परेशान हूँ। पारस अव्वल मेरी कैद से फरार हो गया है और मैं उसे जंगल में ढूंढता फिर रहा हूँ। मैं ये बातें तंजीम वाले इंटेलिजेंस के एक अफसर के दिमाग से मालूम कर रहा था। उसकी सोच ने बताया कि उसके कई फौजी जवान अफ्रीका के शहरों में पहुंच गए हैं, कुछ निकोगारा में भी हैं। अब वहाँ की हुकूमत से तंजीम वाले हुक्काम दोस्ताना समझौता कर रहे हैं, अपने कुछ हेलीकॉप्टर वहाँ ले जाना चाहते हैं। इन बातों से पता चल रहा था कि तंजीम वाले वहाँ सरगर्म अमल होने के लिए आ रहे हैं, मगर अभी पूरी तरह नहीं आए हैं और ना ही पिछली रात वो मेरे बेटे और सलारा के पास आए थे। अब इसमें शुबे की कोई गुंजाइश नहीं थी कि वो आने वाले मास्क मैन से ताल्लुक़ रखते थे। पोमी मुंह हाथ धोकर हल्का सा मेकअप करने के बाद मेरे पास आकर बैठ गई। वो खिले हुए फूल की तरह तरोताज़ा लग रही थी। मैंने उसे बड़ी चाहत से देखा तो मुस्कुराने लगी। मैंने उसे बताया कि पारस कहाँ है, किन हालात से गुजर रहा है। सुपर मास्टर, मास्कमैन और तंजीम वाले गोरीले अपने अपने ज़राए के मुताबिक उस जंगल में पहुंच रहे हैं, बल्कि मास्कमैन के आदमी पहुंच चुके हैं। वही पिछली रात मेरे बेटे और सलारा के पास आए थे। तैयारे में ऐलान होने लगा कि अब वो निकोगारा के एयरपोर्ट पर उतरने वाला है।
لہٰذا سیفٹی بیلٹ باندھ لیا جائے اور اپنے اپنے سگریٹ بجھا دیے جائیں۔ میں نے سیفٹی بیلٹ باندھنے کے بعد پارس کے پاس پہنچ کر دیکھا۔ ان کا ہیلی کاپٹر بمشکل 30 میل تک گیا ہوگا۔ ایندھن ختم ہو رہا تھا، لہٰذا پائلٹ نے اسے ایک جگہ اتار دیا تھا۔ میں نے کہا، بیٹے وہ جنگل میدان جنگ بننے والا ہے، مختلف ملکوں کے گوریلا فوجی وہاں پہنچ رہے ہیں۔ میری معلومات کے مطابق وہ جنگل تقریباً 800 کلومیٹر کے رقبے میں پھیلا ہوا ہے۔ میں چاہتا ہوں تم اس جنگل میں 2-4 گھنٹے چھپتے پھرو، تمہارے پاس ہتھیار ہیں۔ پھر میں یہاں پہنچ ہی گیا ہوں، تمہاری نگرانی کرتا رہوں گا۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ میں کسی شہر تک پہنچوں؟ تم شہر پہنچو گے تو کھیل بگڑ جائے گا۔ وہ لوگ صرف ٹرانسفارمر مشین کو نہیں، تمہیں اور سلارا کو بھی حاصل کرنا چاہیں گے۔ تم دونوں کے ذریعے مجھے اور جارج فری مین کو کمزور بنانے کی کوشش کریں گے۔ تمہاری سونیا مما اپنے گوریلا جوانوں کے ساتھ پہنچنے والی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جتنے دشمن اپنے گوریلا فوجیوں کے ساتھ پہنچ رہے ہیں وہ 2-3 چکروں میں پڑ جائیں۔ ایک طرف ٹرانسفارمر مشین، دوسری طرف سلارا، تیسری طرف تم، اور مجھ جیسے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کی بھی انہیں ضرورت ہوگی۔ لہٰذا ہم انہیں ہر طرف سے الجھا کر رکھیں گے اور خود ٹرانسفارمر مشین تک پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ یعنی سلارا اہم ہے؟ آپ کہیں تو میں اسے ہاتھ سے نکلنے نہ دوں۔ یہی کوشش کرنا، ہم تمہارے ساتھ رہیں گے۔ پلیز پاپا، آپ بار بار یہ تسلی نہ دیں کہ میرے ساتھ رہیں گے۔ آپ کچھ خیال نہ کریں، میں کسی کی مدد نہیں چاہتا، صرف مشورے چاہتا ہوں۔ شاباش، ہم وہی کریں گے جو تم چاہتے ہو۔ بس یہاں سے نکل جاؤ، میں پھر آؤں گا۔ جہاز رن وے پر دوڑتا ہوا اپنی مخصوص جگہ پر آ کر رک گیا تھا۔ ہمارے لیے سیڑھیاں لگائی جا رہی تھیں۔ میں نے وہاں کے جاسوس کو مخاطب کیا، پھر پوچھا، کیا رپورٹ ہے؟ اس نے کہا، کچھ مشتبہ لوگ ہماری نظروں میں ہیں۔ ان کی نظریں آپ کے طیارے کی طرف ہیں، جبکہ یہ عام مسافر بردار طیارہ نہیں ہے۔ یہاں آپ کی آمد راز نہیں رہی ہے۔ تم اس سلسلے میں کیا کر رہے ہو؟ ہمارے آدمی ان تمام مشکوک لوگوں کو نظروں میں رکھے ہوئے ہیں۔ کیا آپ سیدھے ہیلی کاپٹر میں جائیں گے؟ نہیں، پروگرام میں تھوڑی سی تبدیلی کر رہا ہوں۔ کسی ہوٹل میں ایک کمرہ ریزرو کراؤ۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ میرا تعاقب کرتے ہیں اور وہ کن تنظیموں اور بڑے ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمارا جاسوس رن وے پر ہمارے لیے کار بھیجنے والا تھا تاکہ ہم اس میں بیٹھ کر ایئرپورٹ کے اس حصے میں جائیں جہاں ہمارے لیے 2 ہیلی کاپٹرز موجود تھے۔ پروگرام بدلنے کے بعد وہ کار ایئرپورٹ کے پارکنگ ایریا میں پہنچا دی گئی۔ میں پومی کے ساتھ طیارے کی سیڑھی سے نیچے اتر آیا۔ وہاں کے کچھ بڑے افسران میرے استقبال کے لیے موجود تھے۔ پومی نے پوچھا، کیا تم توقع کر رہے تھے کہ یہاں کے ذمہ دار افسران تم سے ملنے آئیں گے؟ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ ہم زینے سے نیچے آئے تو ایک شخص نے آگے بڑھ کر مصافحہ کیا، اپنا تعارف کرایا، پھر ایک قطار میں کھڑے ہوئے افسران سے ہمارا تعارف کرانے لگا۔ میں ان سے مصافحہ کرتا ہوا آگے بڑھتا گیا۔ وہ مجھے یقین دلا رہے تھے کہ میں جب تک ان کے ملک میں رہوں گا وہ میرے لیے ہر طرح کی سہولتیں مہیا کرتے رہیں گے۔ میں کسی بھی وقت خیال خانی کے ذریعے ان میں سے کسی کو بھی مخاطب کر کے اپنی ضرورت پیش کر سکتا ہوں۔ میری ہر ضرورت پوری کی جائے گی۔ میری حفاظت کے لیے وہاں پولیس والے موجود تھے۔ میں نے ان سے کہا، آپ تکلف نہ کریں، جتنی جلدی ہو سکے پولیس والوں کو یہاں سے ہٹا دیں۔ ایک افسر نے حیرانی سے پوچھا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہاں آپ کے بہت سے دشمن بھی ہو سکتے ہیں۔ زمین کے کس حصے میں میرے دشمن نہیں ہیں؟ میں اپنے ساتھ فوج لے کر نہیں پھرتا۔ آپ ہمارے ملک میں پہلی بار آئے ہیں، آپ کی حفاظت کی ذمہ داری ہمارا فرض ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ میری ہر ضرورت پوری کی جائے گی، لہٰذا سب سے پہلی ضرورت یہی ہے کہ پولیس والوں کو یہاں سے ہٹا دیا جائے۔ میں جہاں بھی جاؤں وہاں سرکاری طور پر کوئی بھی میری نگرانی کرنے والا نہ ہو۔ میں نے ایئرپورٹ کی عمارت میں داخل ہونے سے پہلے ہی پولیس کو واپس کر دیا، پھر عمارت میں داخل ہوا۔ پریس رپورٹروں اور فوٹوگرافروں کا ہجوم تھا۔ اس بھیڑ میں ہمارے دشمن بھی ہو سکتے تھے۔ پومی نے آگے بڑھ کر ان کا راستہ روکتے ہوئے کہا، ذرا 1 منٹ۔ پھر اس نے آنکھیں بند کیں، ایک انگلی چھت کی طرف اٹھائی، پھر پوچھا، فراد کیا تم میرے دماغ میں موجود ہو؟ وہ ذرا خاموش ہوئی، پھر بولی، میں اب آنکھیں کھول رہی ہوں۔ تم میرے دماغ میں رہ کر میرے ذریعے ان سب کو دیکھو۔ جو بھی آگے بڑھ کر کچھ بولے گا اس کے دماغ میں پہنچ کر زلزلہ پیدا کر دو۔ میں پومی کے پیچھے ایک ڈمی کی طرح کھڑا ہوا تھا۔ اس نے اپنے اس طریقہ کار سے یہ ظاہر کر دیا تھا کہ میں اصل فرحات نہیں ہوں۔ اگر ہوتا تو وہ مجھ سے مخاطب ہوتی۔ اس نے پریس رپورٹر اور فوٹوگرافرز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ لوگ دور ہٹ کر جو سوال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، مگر ذرا جلدی کریں، ہماری دوسری مصروفیات بھی ہیں۔ ایک رپورٹر نے سوال کیا، مس صاحبہ کیا ہم پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کون ہیں؟ مجھے پومی کہتے ہیں۔
اس نے کہا آپ نے یہاں پہنچتے ہی ٹیلی پیتھی کے ذریعے ہمیں دہشت زدہ کر دیا ہے کہ ہماری کھوپڑی میں زلزلہ پیدا ہو جائے گا اور ہم کوئی سچا اور کڑوا سوال کرنے سے پرہیز کریں گے۔ کیا یہ زبان بندی آپ مناسب سمجھتی ہیں؟ میں نے کہا میری طرف سے آپ لوگوں کو کھلی آزادی ہے، جو سوال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ آپ اصلی فرات نہیں ہیں؟ میں نے جواب دیا جب میرے دماغ میں فرات صاحب موجود ہوتے ہیں تو میں اصلی ہوتا ہوں اور اس وقت بھی خالص ہوں۔ یہاں کے جو اعلیٰ افسران مجھے اصلی فرات سمجھ کر بڑے شوق سے ملنے آئے تھے اور مصافحہ کر رہے تھے، وہ کچھ مایوس ہو گئے تھے۔ دوسرے رپورٹر نے سوال کیا یہاں آپ کی آمد کا مقصد کیا ہے؟ میں نے کہا جیسے کہ ساری دنیا جانتی ہے، ٹرانسفارمر مشین سبھی کے لیے ایک معمہ اور مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ یہ الادین کا چراغ ہے، جسے مل جائے اسے ٹیلی پیتھی کا علم حاصل ہو سکتا ہے اور بھی دنیا کے علوم حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ہم ٹیلی پیتھی جاننے والے یہ نہیں چاہتے کہ وہ مشین کسی کے پاس رہے اور اس کے ذریعے مزید ٹیلی پیتھی جاننے والے پیدا کرتے رہیں۔ آپ ایسا کیوں چاہتے ہیں؟ جب آپ نے یہ علم سیکھا ہے تو دوسروں کو بھی سیکھنے کا موقع دیں۔ ہم نے اپنے علم سے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، لیکن لوگ آئندہ سیکھیں گے، ان کے متعلق کیسے یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ انسان ہوں گے یا شیطان؟ اگر اچھے اور سچے ارادے رکھنے والے لوگ ٹرانسفارمر مشین کے ذریعے ٹیلی پیتھی حاصل کرنا چاہیں تب آپ کو کیا اعتراض ہوگا؟ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن ایسا ہم اپنی نگرانی میں کریں گے۔ پہلے یقین کریں گے کہ جو شخص ٹیلی پیتھی کا علم حاصل کر رہا ہے واقعی وہ اچھے اور سچے ارادے رکھتا ہے یا نہیں۔ کیا ایسا نہیں ہے کہ آپ دنیا میں تنہا ٹیلی پیتھی کے بادشاہ بن کر رہنا چاہتے ہیں؟ اگر ایسا ہوتا تو رسونتی، شیبا، آرمر اور جو وغیرہ کو میں کبھی زندہ نہ رہنے دیتا۔ آپ پر الزام ہے آپ نے ٹیلی پیتھی جاننے والی شیبا کو خودکشی پر مجبور کر دیا تھا۔ الزام تو الزام ہی ہوتا ہے، حقیقت کچھ اور ہوتی ہے۔ وہ بیچاری تنظیم والوں کی سیاست کا شکار ہو گئی تھی۔ کیا وہ ٹرانسفارمر مشین ہمارے ملک میں ہے؟ اب آپ یہاں سے لے جانا چاہتے ہیں؟ میری کوشش یہی ہوگی۔ ویسے میں آپ لوگوں کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں، یہاں صرف فراد علی تیمور نہیں آیا ہے، سپر طاقتیں بھی پہنچ رہی ہیں، کچھ پہنچ چکی ہیں، تنظیم والے گوریلے بھی پہنچ رہے ہیں۔ آپ کا یہ 800 کلومیٹر پھیلا ہوا جنگل میدان جنگ بن رہا ہے۔ کیا آپ لوگوں کی آمد سے ہمارے جنگلات کو نقصان پہنچے گا؟ پتہ نہیں کہاں کہاں آگ لگے گی، ہمارے قیمتی درخت جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ شیر، چیتے اور دوسرے قیمتی درندے جن سے ہم لاکھوں کروڑوں ڈالر کا زر مبادلہ حاصل کرتے ہیں وہ سب مارے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے وہ ٹرانسفارمر مشین بین الاقوامی تنازع کا سبب بن جائے اور بڑے بڑے ممالک اپنی فوجیں یہاں اتارنا شروع کر دیں۔ میں نے جواب دیا میں جس ملک میں جاتا ہوں وہاں میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میری ذات سے نقصان نہ پہنچے، لیکن دشمن میرے حوالے سے نقصانات پہنچانا شروع کر دیتے ہیں۔ میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں یہاں کوئی بڑا ملک اپنی فوج نہیں اتار سکے گا۔ اگر وہ ایسا کرے گا تو شدید نقصانات سے دوچار ہوگا۔ ایک نے پوچھا آپ ہمارے جنگلات کو کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ میں ان کی حفاظت کا وعدہ تو نہیں کرتا، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ کون کون سی تنظیمیں اور کون کون سے ملک ان جنگلات میں کیمپ لگانے والے ہیں۔ لہٰذا یہاں جتنے درخت چلیں گے، جتنے جانور مارے جائیں گے یا دوسری طرح کے جو نقصانات ہوں گے، میں ان سب کا دگنا معاوضہ ان تمام تنظیموں اور تمام ممالک سے دلواؤں گا جو یہاں کیمپ لگانے والے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ سب آپ کے مخالف ہیں، پھر آپ ان سے کس طرح معاوضہ دلائیں گے؟ یہی تو بات ہے، یہ تمام بڑے ممالک میرے دشمن بھی ہیں اور دوستی بھی ظاہر کرتے ہیں۔ لہٰذا دوستی ثابت کرنے کے لیے اور میرے ذریعے نقصانات سے محفوظ رہنے کے لیے انہیں ڈالر اور پاؤنڈ میں یہاں کے نقصانات کی تلافی کرنا ہوگی۔ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، جب وہ آپ سے ڈرتے ہیں یا دوست بن کر رہتے ہیں تو پھر دشمن بن کر یہاں جنگل میں کیوں آ رہے ہیں؟ میں نے جواب دیا ٹرانسفارمر مشین کسی کی جاگیر نہیں ہے، ہم میں سے ہر ایک کو یہ حق پہنچتا ہے کہ اسے اپنی اپنی جد و جہد سے حاصل کیا جائے۔ اگر میں اس سلسلے میں ناکام رہا اور کسی اور نے اسے حاصل کر لیا تو میں اس کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کروں گا۔ میری کوشش یہ ہوگی کہ میں اس سے بھی وہ مشین چھین لینے کی کوشش کروں۔ اس کوشش میں اس ملک کو کبھی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ جس حد تک وہ مجھے پریشان کریں گے اسی حد تک میں انہیں پریشان کروں گا۔ مختصر یہ کہ ٹرانسفارمر مشین جس کے پاس بھی ہوگی میں اسے سکون سے نہیں رہنے دوں گا، اس مشین کو تباہ کر دوں گا تاکہ آئندہ کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا شیطان پیدا نہ ہو سکے۔ میرا خیال ہے میرا اتنا ہی بیان کافی ہے، اب اجازت دیجیے۔ ہم اس بھیڑ سے کترا کر جانے لگے۔ فوٹوگرافر مختلف زاویوں سے ہماری تصویریں اتار رہے تھے۔ ایک فوٹوگرافر جیسے ہی سامنے آیا
पोमी ठिठक गई। फिर उसने अचानक एक छलांग लगाई, फजा में जैसे तैरती हुई गई और उस फोटोग्राफर के कैमरे को किक मारी। वो कैमरा उसके हाथ से निकलकर बुलंदी पर गया। फिर जब वो नीचे आया तो पोमी ने उसे कैच कर लिया। वो फोटोग्राफर मकामी था, हट्टा कट्टा बदमाश लगता था, कैमरा हाथ से निकलते ही भागना चाहता था। मैंने छलांग लगाई और उसके करीब पहुंच गया, मगर वो जरा दूर निकल गया था। मैंने फिर छलांग लगाकर एक किक रसीद की। वो दौड़ते दौड़ते औंधे मुंह गिर पड़ा। उसने फिर बड़ी फुर्ती से उठने की कोशिश की। उस वक्त तक मैं उसके सर पर पहुंच चुका था। जैसे ही उसने सर उठाया, मैंने एक ठोकर मारी। वो दूसरी तरफ उलटकर चारों शाने चित हो गया। पोमी एक छलांग लगाकर उसके सर पर पहुंची और उसकी गर्दन को अपनी दोनों टांगों में फंसाकर हिप हिप का नारा लगाते हुए एक झटका दिया। कड़ाक की आवाज सुनाई दी। उसकी गर्दन एक तरफ ठलक गई। पोमी ने अपने हाथ में पकड़े हुए कैमरे को एक आला अफसर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, यह कैमरा एक गन है और इससे हमारा निशाना लिया जा रहा था। एयरपोर्ट की इमारत के इस हिस्से में हलचल सी मच गई थी। वो सब पोमी को देखते हुए ऐसे दूर हट रहे थे जैसे वो कोई खौफनाक बला हो। उन्होंने फराद की टीम में एक फौलादी औरत पोमी का जिक्र सुना था, पढ़ा भी था, आज आंखों से देख रहे थे। उसने एक हट्टे कट्टे सियाफाम की गर्दन को दो टांगों में फंसाकर तोड़ दिया था। वो मेरे पास आई, फिर मेरे बाजू में बाजू डालकर शाना बशाना चलने लगी। मैंने ख्याल खानी के जरिए अपने जासूस से पूछा, कार कहाँ है और क्या तुमने उसे अच्छी तरह चेक कर लिया है? जनाब, आप बेफिक्र रहें, कार हमारी है। हमने एहतियातन भी अच्छी तरह चेक किया है। वो कार एयरपोर्ट के बरामदे में खड़ी हुई है। ड्राइवर भी अपना खास आदमी है। हम दोनों कार की पिछली सीट पर आकर बैठ गए। मैंने ड्राइवर से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उसने नाम बताया। मैं उसके दिमाग में पहुंचकर अपनी तसल्ली करने लगा। वो एक वफादार मुलाजिम था। कार स्टार्ट होकर आगे बढ़ चुकी थी। वो एक मखसूस रफ्तार से होटल की तरफ जा रही थी। मैंने पारस की खबर ली, उसके हालात मालूम किए जो आगे चलकर बयान करूंगा। वो हेलीकॉप्टर जिसका ईंधन खत्म हो चुका था, उसका पायलट अभी तक वहीं बैठा हुआ था। पारस और सलारा उसे तनहा छोड़ गए थे। मैंने उसके दिमाग से उसके फ्लाइंग क्लब का नाम पता मालूम किया, फिर अपने जासूस को मुखातिब किया जो उसी फ्लाइंग क्लब में ड्यूटी पर था। मैंने उससे कहा, वहां के इंचार्ज को बताओ, पिछली रात जो हेलीकॉप्टर जंगल की तरफ किया था उसका ईंधन खत्म हो चुका है। उसमें जाने वाले कुछ मारे गए हैं, कुछ भटक गए हैं। उसका पायलट तन्हा जंगल में उनकी मदद का मोहताज है। उस हेलीकॉप्टर के लिए फौरन ईंधन पहुंचाया जाए। हम होटल पहुंच गए। अपने कमरे में पहुंचने के बाद उसका अच्छी तरह जायजा लिया। हमारे जासूस ने यकीन दिलाया था वहां कोई खुफिया माइक वगैरह नहीं है। मैंने होटल में दाखिल होते ही वहां के मैनेजर और किचन के सुपरवाइजर से गुफ्तगू की थी। उनके ख्यालात पड़े थे ताकि हमारे खाने पीने की चीज में कोई जरा रसा दवाई न मिलाई जा सके। यही मेरा मामूल था। पोमी ने पूछा, तुमने यहाँ के पुलिस वालों को हमारी निगरानी से मना क्यों किया है? ये मुल्क बज़ाहिर आज़ाद है, लेकिन सुपर मास्टर के ज़ेरे असर है। उसके अपने आदमी पुलिस वालों के भेस में हमारी निगरानी पर मामूर किए जा सकते थे और हमें किसी वक्त भी ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा सकते थे। मैंने एक अफसर के दिमाग में पहुंचकर मालूम किया, वो सियाफाम कैमरा गन लेकर हमें हलाक करने आया था। वो कौन है? उस अफसर की सोच ने बताया, तहकीकात के बाद पता चला है वो बज़ाहिर एक पुलिस अफसर था, लेकिन दर पर्दा किसी खतरनाक तंजीम या किसी बड़े मुल्क का आलाए कार बनकर फरहाद और पोमी को हलाक करना चाहता था। मैंने उस अफसर को मुखातिब किया तो उसने चौंक कर पूछा, जनाब फरहाद साहब, क्या वाकई आप हैं? हाँ, मैं हूँ, और इस बात की वजाहत करना चाहता हूँ कि मैंने आपके पुलिस वालों को अपने से दूर क्यों रखा था। जनाब, मैं समझ गया, आप किसी पर भरोसा नहीं करते। सिर्फ यही बात नहीं है, तुम्हारा मुल्क सुपर मास्टर के ज़ेरे असर है। दरपर्दा सुपर मास्टर का ही हुक्म चलता है। आप जिन पुलिस वालों को मेरी निगरानी पर मामूर करते तो मुमकिन था कि वो सुपर मास्टर के ख़ास आदमी ही होते। मुझे अफसोस है, मेरी नादानिस्तगी में आपको नुकसान पहुंचने वाला था। कोई बात नहीं, दानिस्तगी में तो आप खुद को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। मेरी क्या बात है, इस पर शर्मिंदा नहीं होना चाहिए। जनाब, एक बात पूछने की जरूरत कर सकता हूँ? हाँ, ज़रूर पूछो। आप डमी फराद हैं तो ख्यालखानी के ज़रिए कैसे गुफ्तगू कर रहे हैं? मैंने हंसते हुए कहा, मैं वो नहीं हूँ जिसे आपने एयरपोर्ट पर देखा, जिससे मुसाफा किया, बातें की। मैं किसी दूसरे मुल्क में हूँ। ये टेलीपैथी बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप कहाँ रहते हैं और पलक झपकते ही कहाँ पहुँच जाते हैं। मैं मादाम पोमी से भी मुतासिर हूँ। मैंने ऐसी फौलादी औरत ज़िंदगी में पहली बार देखी है। आपकी टीम में लाजवाब लोग हैं।
لوگ نہیں ہیں، صرف عورتیں ہیں۔ جی ہاں، میں نے سنا ہے۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں صرف عورتیں ہی کیوں ہیں؟ فی زمانہ ہم سب جرائم اور دہشت کی دنیا میں سانس لے رہے ہیں۔ یہاں چھوٹے مجرم سے لے کر سپر پاور تک سب چھوٹے بڑے جرم کرتے رہتے ہیں اور اپنے آپ کو جرائم کی دنیا کا بے تاج بادشاہ کہتے ہیں۔ میں ایسے بے تاج بادشاہوں کو انہی عورتوں کے ذریعے سیدھا کرتا ہوں۔ میں نے آج تک بے شمار ناقابل شکست مجرموں کو یہی سبق دیا ہے کہ ہاتھی چونٹی سے مر سکتا ہے، اس طرح وہ ان عورتوں کے ہاتھوں مرتے ہیں۔ جناب، میں آپ کے کسی کام آنا چاہتا ہوں۔ مجھے ضرورت ہوئی تو ضرور یاد کروں گا۔ خدا حافظ۔ میں دماغی طور پر واپس آ گیا۔ پومی فون پر کسی سے گفتگو کر رہی تھی۔ میں نے اس کے پاس پہنچ کر سنا۔ دوسری طرف سے کوئی کہہ رہا تھا، میں مسٹر فراد علی تیمور سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ تم کون ہو اور کس سلسلے میں گفتگو کرنا چاہتے ہو؟ میں ماسک مین کا آدمی ہوں۔ اپنے دماغ کے دروازے کھلے رکھو، میں فراد کو بتا رہی ہوں۔ سوری مادام، تنویمی عمل کے ذریعے میرے دماغ کو لاک کر دیا گیا ہے۔ وہ آنا چاہیں گے تو میں بے اختیار سانس روک لوں گا، لہٰذا فون پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے اس کے دماغ کی طرف چھلانگ لگائی تو اس نے سانس روک لی، پھر آہستہ آہستہ سانس لیتے ہوئے کہا، مادام پومی، پلیز فراد صاحب کو منع کر دیں، وہ میرے دماغ میں نہ آئیں۔ میں نے پومی سے ریسیور لے کر کہا، ہیلو، میں فراد بول رہا ہوں۔ شکریہ فراد، تم نے مجھ سے گفتگو کی زحمت گوارا کی ہے۔ میں ماسک مین کا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں۔ ہاں، میں سن رہا ہوں۔ ہمارے لوگ جنگل میں پہنچ رہے ہیں۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ سے کسی مقام پر نہیں ٹکرائیں گے، چپ چاپ مشین تک پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ یہ بات مجھے بتانے کا مقصد کیا ہے؟ سابقہ ماسک مین آپ کے بہترین دوست تھے، موجودہ ماسک مین بھی دوستی کا ثبوت دینا چاہتے ہیں۔ ان کی دوستی کا ثبوت پچھلی رات مل چکا ہے۔ میرے بیٹے نے تمہارے 4 آدمی مار دیے ہیں، باقی 6 کی قسمت اچھی تھی جو بچ گئے۔ اگر میرا بیٹا اس مرحلے پر کمزور پڑ جاتا تو تمہارے موجودہ ماسک مین نے اسے اغوا کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، ہمارے کسی آدمی نے ایسی حرکت نہیں کی ہے۔ تمہارے اعتراف کرنے یا نہ کرنے سے میرے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں خیال خانی کے ذریعے اصل مجرموں تک پہنچ ہی جاتا ہوں۔ پھر یہ کہ ہم سب ٹرانسفارمر مشین کے لیے ایک جنگل میں پہنچ رہے ہیں جو ہمارے لیے میدان جنگ کی مانند ہے، اور میدان جنگ میں کوئی دوست بن کر نہیں جاتا۔ تمہارے ماسک مین کے پیغام کا میرا یہی جواب ہے۔ میں ریسیور رکھ کر بستر پر چاروں شانے چت ہو گیا۔ پومی نے کہا، تم پچھلی رات سے جاگ رہے ہو، اب تمہیں سو جانا چاہیے۔ میں تمہیں خیال خانی نہیں کرنے دوں گی۔ چلو آنکھیں بند کرو۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ وہ میرے پاس آ گئی اور میرے سر کو سہلانے لگی، اپنی فولادی انگلیوں سے میرے بالوں میں کنگھی کرنے لگی۔ میں دماغ کو ہدایات دے کر سو گیا۔